मोहतरम सामीन, मुअज्जज़ मेहमानान गिरामी, भाइयों और बहनों, आज हम जो हर साल अपने अहल और अयाल के साथ सुकून और खुशी से जो ईद मना रहे हैं उसकी एक वजह है। इसके पीछे गुमनाम हीरो और बहुत से मोहसिनों की काविशें शामिल हैं। आज हम एक ऐसे तारीखी दिन को याद करने के लिए जमा हुए हैं जिसने पाकिस्तान की तारीख का धारा बदल दिया। आज यौम तकबीर है, वह दिन जब अल्लाह अकबर का नारा चागी के पहाड़ों से गूंजा और पाकिस्तान ने दुनिया को बता दिया कि वह अपनी सालमियत और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। 28 मई 1998 का दिन महज एक तारीख नहीं, यह एक अहद की तकमील, एक ख्वाब की ताबीर और एक कौम के अज़्मो इस्तिक़लाल की अलामत है। पस मंज़र, एक ज़रूरत का एहसास। पाकिस्तान के एटमी सफ़र की जड़ें क़ियाम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद से मिलती हैं। 1950 की दहाई में ही हमारे इब्तिदाई साइंसदानों ने एटमी तवानाई के पुरअमन इस्तेमाल की अहमियत को उजागर किया। लेकिन वक्त के साथ साथ, खास तौर पर 1965 की जंग के बाद, यह एहसास शिद्दत इख्तियार कर गया कि हमारी कौमी सलामती को रिवायती दिफा से बढ़कर किसी हतमी ज़मानत की ज़रूरत है। 1971 का सानहा, जब हम अपने मशरिकी बाजू से महरूम हो गए, एक इंतहाई तकलीफदेह तजर्बा था। इस शिकस्त ने क़ियादत को ये यकीन दिला दिया कि खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए और अपनी बका को यकीनी बनाने के लिए हमें एक ऐसी सलाहियत हासिल करनी होगी जो दुश्मन को किसी जारहियत से पहले 1000 बार सोचने पर मजबूर कर दे। और फिर वह दिन आया, 18 मई 1974, जब हमारे पड़ोसी मुल्क भारत ने पोखरान में अपना पहला एटमी धमाका किया, जिसको उन्होंने मुस्कुराहट का नाम दिया। यह पाकिस्तान के लिए एक फैसलाकुन लम्हा था। उस वक्त के वज़ीर आज़म शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कौम के जज्बात की तर्जुमानी करते हुए वह तारीखी जुमला कहा जो आज भी हमारे दिलों में गूंजता है, पाकिस्तानी कौम चाहे घास खाए लेकिन एटम बम जरूर बनाएगी। ये सिर्फ एक जुमला नहीं था, यह एक कौमी अज़्म था, एक बका का ऐलान था। उस दिन से पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम बाकायदा तौर पर कौमी तरजीह बन गया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, एक हीरो की वतन वापसी। इस अजीम मकसद के हुसूल के लिए हमें एक ऐसे कायद की ज़रूरत थी जो इस पेचीदा टेक्नोलॉजी में महारत रखता हो। ये वह वक्त था जब नीदरलैंड्स में काम करने वाले एक पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान बैनुल अक़वामी मीडिया की तवज्जो का मरकज़ बने। एक डच अखबार में उनके खिलाफ खुफिया मालूमात चोरी के इल्ज़ामात पर मबनी खबर शाया हुई। ये खबर, जो बज़ाहिर उनके लिए मुश्किलों का बाइस बनी, दरहकीकत पाकिस्तान के लिए एक मौका साबित हुई। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस और साइंसी क़ियादत ने इस मौका को पहचाना। डॉक्टर मुमताज़ अहमद ख़ और ब्रिगेडियर सिकंदर हमीद जैसे अफराद ने डॉक्टर साहब से राबिता किया और उन्हें वतन वापस आकर मुल्क के यूरेनियम अफजूदगी प्रोग्राम की क़ियादत करने की दावत दी। यहाँ पर एक ऐसी कहानी भी मशहूर है, जो अगरचे गैर मुसद्दका है लेकिन अवामी सतह पर बहुत मकबूल है, कि किस तरह मारूफ बिजनेसमैन सेठ आबिद ने, जो उस वक्त बैरूने मुल्क थे, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की पाकिस्तान वापसी में अहम किरदार अदा किया। कहा जाता है कि उन्होंने डॉक्टर साहब को बहफाजत पाकिस्तान पहुंचाने के इंतजाम किए, बज़ाहिर एक आम मुसाफिर के तौर पर, ताकि बैनुल अक़वामी एजेंसियों की नज़रों से बचा जा सके। ये कहानी, अगरचे मुकम्मल तौर पर दस्तावेजी नहीं, लेकिन उस वक्त के हालात में वतन वापसी की मुश्किलों और इसमें मदद करने वाले गुमनाम हीरोज़ की अक्कासी ज़रूर करती है। बहरहाल, दिसंबर 1975 में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तान वापस आए। उनकी आमद एक नए दौर का आगाज़ था। उन्होंने कहूटा में कहूटा रिसर्च लेबोरेटरीज KRL की बुनियाद रखी और अपनी गैर मामूली सलाहियतों और अनथक मेहनत से यूरेनियम अफजूदगी के इंतहाई मुश्किल मरहले को तेज़ी से मुकम्मल किया। डॉक्टर मुनीर अहमद खान की क़ियादत में पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन PAEC भी मुतवाज़ी तौर पर काम कर रहा था। ये दो इदारे, दो अजीम साइंसदानों की क़ियादत में पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने के लिए एक दूसरे के शाना बशाना मसरूफ़ रहे। चैलेंजर्स और दबाव। ये सफ़र आसान नहीं था। पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी के हुसूल में शदीद मुश्किलों का सामना करना पड़ा। बैनुल अक़वामी पाबंदियाँ, जासूसी के इक़दामात और दोस्त ममालिक पर दबाव, ये सब कुछ पाकिस्तान के रास्ते में रुकावटें खड़ी कर रहे थे। अमेरिका और मगरबी ममालिक की जानिब से मुसलसल दबाव डाला गया कि पाकिस्तान अपना एटमी प्रोग्राम तर्क कर दे। इस दौरान फरवरी 1987 में एक दिलचस्प वाक़या पेश आया। उस वक्त के सदर पाकिस्तान, जनरल ज़िया-उल हक, एक क्रिकेट मैच देखने के बहाने भारत के दौरे पर गए। इस दौरे के दौरान उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म राजीव गांधी से मुलाकात की। हैरान कुन तौर पर, इस मुलाकात के बाद दोनों रहनुमाओं ने एक गैर तहरीरी मुआहिदे का ऐलान किया कि वह एक दूसरे की एटमी तनसीबात पर हमला नहीं करेंगे। यह एक अहम कदम था जिसने खित्ते में एटमी जंग के खतरे को कम करने की पहली कोशिश की।
یہ واقعات اس بات کا ثبوت ہیں کہ پاکستان نے اپنی ایٹمی صلاحیت خاموشی اور حکمت عملی سے تیار کی۔ مئی 1998 فیصلہ کن گھڑی، اور پھر وہ وقت آیا جب ہمارے صبر کا امتحان تھا۔ 11 اور 13 مئی 1998 کو بھارت نے ایک بار پھر پوکھران میں 5 ایٹمی دھماکے کیے۔ یہ پاکستان کے لیے ایک براہ راست چیلنج تھا۔ ملک کے اندر شدید عوامی اور فوجی دباؤ تھا کہ پاکستان فوری طور پر جواب دے۔ اس وقت کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف ایک انتہائی مشکل صورتحال سے دوچار تھے۔ انہیں ایک طرف اپنی قوم کے جذبات اور سلامتی کے تقاضوں کا سامنا تھا، اور دوسری طرف عالمی طاقتوں، خاص طور پر امریکہ، کی جانب سے شدید دباؤ اور دھمکیاں مل رہی تھیں۔ یہ بات مختلف اخباری رپورٹس اور بعد میں سامنے آنے والی تفصیلات میں واضح طور پر بیان کی گئی کہ اس وقت کے امریکی صدر بل کلنٹن نے وزیر اعظم نواز شریف سے براہ راست رابطہ کیا اور انہیں دھماکے نہ کرنے کے عوض بھاری مالی امداد، قرضوں کی معافی اور دیگر ترغیبات کی پیشکش کی۔ یہ ڈالروں کی لالچ تھی تاکہ پاکستان اپنے دفاع کے اس اہم ترین قدم سے باز رہے۔ لیکن وزیر اعظم نواز شریف نے اپنی کابینہ اور عسکری قیادت سے مشاورت کے بعد قوم کے وقار اور سلامتی کو ترجیح دی۔ انہوں نے عالمی دباؤ اور مالی ترغیبات کو مسترد کر دیا۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اس کے نتائج سخت ہوں گے۔ یہاں یہ بات بھی اہم ہے کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام محض چند دنوں یا مہینوں کا نتیجہ نہیں تھا۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا، یہ 1970 کی دہائی سے جاری ایک مسلسل جدوجہد تھا۔ تقریباً 25 سال کی انتھک محنت، بے پناہ وسائل کے خرچ اور ہمارے سائنسدانوں کی قربانیوں کا نتیجہ تھا۔ تاہم بھارت کے مئی 1998 کے دھماکوں کے بعد پاکستان نے صرف 17 دنوں کے قلیل عرصے میں اپنے دھماکوں کی تیاری مکمل کی اور انہیں کامیابی سے انجام دیا۔ یہ ہمارے سائنسدانوں اور انجینئرز کی غیر معمولی صلاحیت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ یوم تکبیر، اللہ اکبر! اور پھر وہ تاریخی دن آیا، 28 مئی 1998۔ چاگی کے سنگلاک پہاڑوں میں سہ پہر 3:16 پر پہلا دھماکہ کیا گیا۔ اس کے بعد اسی دن مزید 4 دھماکے کیے گئے۔ زمین لرز اٹھی اور اس لرزش نے دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت بن گیا ہے۔ پورے ملک میں جشن کا سما تھا۔ لوگ سڑکوں پر نکل آئے، مٹھائیاں بانٹی گئیں اور ہر طرف اللہ اکبر کے نعرے گونج رہے تھے۔ وزیر اعظم نواز شریف نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے اس عظیم کامیابی کا اعلان کیا اور اس دن کو یوم تکبیر کا نام دیا۔ یہ اللہ کا شکر ادا کرنے کا دن تھا، یہ اپنی صلاحیتوں پر فخر کرنے کا دن تھا، اور یہ دنیا کو اپنی دفاعی صلاحیت کا پیغام دینے کا دن تھا۔ پاکستان دنیا کی 7ویں اور عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بن گیا۔ عالمی رد عمل اور خداؤں کا عتاب۔ یوم تکبیر کے بعد عالمی رد عمل انتہائی سخت اور فوری تھا۔ جیسا کہ توقع تھی، امریکہ کی قیادت میں مغربی ممالک نے پاکستان پر شدید معاشی پابندیاں عائد کر دیں۔ یہ پابندیاں اتنی سخت تھیں کہ انہیں اس وقت کے وزیر خزانہ نے خداؤں کا عتاب قرار دیا۔ امریکہ نے فوری طور پر گلنر امریکہ ایکٹ کے تحت تمام معاشی امداد معطل کر دی، قرضوں کی ضمانتیں منسوخ کر دیں اور فوجی تعاون بند کر دیا۔ جاپان نے پاکستان کی اہم ترقیاتی امداد روک دی۔ عالمی مالیاتی فنڈ IMF اور ورلڈ بینک نے نئے قرضوں پر پابندی لگا دی۔ کینیڈا، آسٹریلیا اور یورپی یونین نے بھی مختلف سطحوں پر پابندیاں نافذ کیں۔ ان پابندیوں نے پاکستان کی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا۔ ان پابندیوں کا ایک اور پہلو یہ تھا کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام سے وابستہ شخصیات کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ خاص طور پر ڈاکٹر عبدالقدیر خان بین الاقوامی میڈیا اور حکومتوں کی تنقید کا مرکز بنے۔ ان کے نیٹ ورک پر شدید تحقیقات اور دباؤ ڈالا گیا۔ بعد ازاں جنرل پرویز مشرف کے دور حکومت میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ایک متنازع انداز میں ملک کے سامنے پیش کیا گیا اور انہیں ان کے گھر میں نظر بند کر دیا گیا۔ یہ پاکستان کے لیے ایک انتہائی افسوسناک باب تھا۔ ایک ایسے شخص کو جس نے ملک کو ایٹمی طاقت بنانے میں بنیادی کردار ادا کیا، اسے اس طرح کے سلوک کا سامنا کرنا پڑا۔ اگرچہ انہیں باضابطہ طور پر جیل نہیں بھیجا گیا، لیکن ان کی نظربندی اور ان کے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک پر شدید تنقید کی گئی۔ مختلف حلقوں کی جانب سے یہ الزامات بھی سامنے آئے کہ نظربندی کے دوران ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا گیا اور انہیں سختیاں برداشت کرنی پڑیں۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر قوم آج بھی افسردہ ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت بھی ان پابندیوں سے کمزور ہوئی، جس نے بالآخر 1999 میں فوجی بغاوت کا راستہ ہموار کیا۔ نتیجہ: سلامتی کی ضمانت۔ ان تمام مشکلوں اور پابندیوں کے باوجود یوم تکبیر پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے ایک ناگزیر اور تاریخ ساز اقدام تھا۔
इसने खित्ते में ताकत का तवाज़ुन कायम किया, जिसके नतीजे में जौहरी दहशत म्यूचुअली अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन मैट का नज़रिया मुस्तहकम हुआ। इसने भारत के खिलाफ रिवायती फौजी अदम तवाज़ुन के खिलाफ पाकिस्तान को हतमी रखवाल फराहम किया। आज 26 साल बाद हम फख्र से कह सकते हैं कि पाकिस्तान एक काबिल एतमाद जौहरी ताकत है। ये सलाहियत हमारी बका की ज़मानत है। यौम तकबीर सिर्फ एटमी धमाकों का दिन नहीं था, यह एक कौम के मुत्तहिद होने, अपने साइंसदानों पर भरोसा करने और अपनी सलामती के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने के अज़्म का दिन था। हम आज के दिन अपने उन तमाम हीरोज़ को खिराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने इस अजीम मकसद के लिए काम किया, हमारे सियासतदानों को जिन्होंने मुश्किल फैसले किए, हमारी फ़ौज को जिसने हिफाजत फराहम की, और सबसे बढ़कर हमारे साइंसदानों और इंजीनियर्स को, खास तौर पर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और डॉक्टर मुनीर अहमद खान, जिन्होंने नामुमकिन को मुमकिन बनाया। यौम तकबीर हमें याद दिलाता है कि जब एक कौम मुत्तहिद हो जाए और अपने मकसद के लिए पुरज़्म हो, तो कोई भी चैलेंज उसे रोक नहीं सकता। हम सब इन हीरोज़ के दिल से मशकूर हैं जिनकी वजह से हम हर साल खुशियों भरी ईद मनाते हैं। नहीं यकीन तो कश्मीर, फ़िलिस्तीन, बैरूत, शाम, लबनान देख लीजिए। अल्लाह ताला मुसलमानों के जंग ज़दा और मकबूजा मुसलमान इलाकों पर अपना रहम फरमाए। आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। यौम तकबीर पाइंदाबाद। हमारी ईद को पुरसुकून बनाने वालों को भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो। शुक्रिया। और दोस्तों, अगर आप इन अजीम हीरोज़ की याद को ताज़ा रखना चाहते हैं और उनके एहसान को मानते हैं, तो हमारे मेरी ईदी चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे आज के लिए अपना कल कुर्बान करने वालों के चाहने वालों तक ये पैगाम पहुँचे कि हम एहसान फरामोश नहीं है।